अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप कह रहे होंगे ऐसे माहौल बना हुआ है आज तो इसका, बिल्कुल अंधेरे में गाड़ी में चल रहा है, ये कहाँ पहुँच गया है? मैं बड़ी ख़ास जगह पहुँच गया हूँ, बड़े ख़ास बंदे के पास। तो आज मैं आप लोगों की जो मुलाकात करवा रहा हूँ वो एक हमारे मुल्क का शोराए आफाक, एकदम ऐसे टॉप का शायर है। अब देखें आप, शायर, मेरे हाथ शायर कहाँ से लग गया आप सोचिए। रास्ता भूल गया। देखें, ये आपको आवाज़ आई ना अभी हल्की सी, ये बड़ा ख़ास शायर है। और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि हर जवान ने कहीं ना कहीं इनकी शायरी इस्तेमाल की होगी, और अब वो किस मकसद के लिए इस्तेमाल की होगी अब मैं क्या बोलूँ वो, लेकिन वो शायरी ऐसी थी कि, तो जनाब मैं जिस शख्स की बात कर रहा हूँ उसका नाम है वसी शाह, और ये रहे मेरे साथ वसी। अस्सलाम वालेकुम। शायरी दिलों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होगी, और क्यों इस्तेमाल। यार यकीन करें, ये वसी भाई जो है हमारे बड़े पुराने दोस्त हैं। मैंने इनके कई लिखे हुए ड्रामों में काम भी किया है। मेरे लिए बहुत खुशी का और ऑनर का, चूंकि इतना बड़ा स्टार हो गया मुझे ऑनर भी लगाना पड़ता है साथ में। देखिए वसी भाई, आपके लिए स्टार नहीं है हम, ठीक है। अब जैसे लास्ट मैंने तुमसे ही ताल्लुक किया था, यस, याद है? तो अब तक का आखिरी प्ले वही है। और उसके बाद जो है इन्होंने कहा कि अब मैं ड्रामा नहीं करूंगा, क्योंकि अब जिब्रान ने कर लिया ड्रामा, तो अब क्या करें हैं? वसी भाई, मेरा एक सवाल है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, बड़ा मचल रहा था मेरे उसमें, कि ये जो शायर लोग होते हैं ये बड़े रोमांटिक होते हैं, है ना? मतलब इनकी शायरी में इंस्पिरेशन होती है हमेशा, महबूब होता है, कुछ के हकीकी, कुछ के मजाजी, वो हर एक अपना वो होता है, कुछ के ख्याली भी। यस। तो मेरा बड़ा सिंपल सा सवाल है कि आपने अपनी शायरी से आज तक जो है कितनी कोई बच्चियां फंसाई हैं? तो गिनती तो नहीं होगी उनकी कोई। नहीं, मैं उनमें आपकी फीमेल फैंस की जो तादाद है वो मेरे ख्याल में हजारों नहीं, लाखों नहीं, आई कांट से, यू नो। तो कैसा लगता है इतना बड़ा फैन बेस? यार अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही, यानी कि जितना भी शुक्र अदा किया जाए। और अगेन आप चूँकि मुझे जैसे कहते हैं ना कि आप जिससे कहते हैं ना, आतिश जब जवान था, यस, 22, 23, 24 साल का जब मैं था, उस वक्त से मेरे ख्याल में मेरा आपका ताल्लुक जो है वो कायम हुआ। और आपको अच्छी तरह से पता है, मैं इसलिए नहीं कह रहा कुछ सीरियस हो जाए बात, या वो मेरा हमेशा से एक ही वो रहा कि जो भी फीमेल जो फैंस थी हमेशा से मेरे, वो मेरे लिए ना बड़ा मेरा और उनका रिश्ता मेरे लिए बहुत ही काबिल एहतराम रहा। इसका ये मतलब नहीं कि जो लोग अगर यानी कि मैं इस रिश्ते को हमेशा ऐसे देखता था जैसे बेटी है और बहन है। मैं असल ये कहता, क्या बात है। अगर कोई शख्स ऐसे नहीं भी देखता और सिर्फ वो फैंस को फैंस के तौर पे देखता है, उसमें कोई हर्ज नहीं, मैं नहीं समझता। मगर मेरे लिए बिल्कुल, जब मैं 18-19 साल का था, अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में बेपनाह जो कहते हैं ब्रेक मिल गया, और वो तो मेरा हमेशा से यही एक ज़िंदगी में तब उस वक्त से लेके आज तक, और मरते दम तक यही रहेगा इंशाल्लाह। उसकी वजह ये है कि मुझे लगता था कि यार ये जो रिश्ता होता है किसी भी नौयत की सेलिब्रिटी का और उसके फैंस का, ये बिल्कुल ऐसे ही रिश्ता होता है जैसे उस्ताद शागिर्द का होता है। क्योंकि आप उसको चाहते हैं, उसके काम को आप पसंद करते हैं, उसको सराहते हैं, आप उसको बहुत रिस्पेक्ट दे रहे हो। एब्सोल्युटली। तो उसको भी जवाब में अगेन, अगर कोई शख्स मेरी तरह नहीं सोचता कि भाई ठीक है फैंस जो हैं वो बहन या बेटियों की तरह हैं, मगर फिर भी आपको एक अपनी हुदूद और एक रिस्पेक्ट और जो समाजी रवायात है उसकी वो रखनी चाहिए, जो हमने देखा कि तुमने भी हमेशा रखी। अब देखिए, अब फैंस आपके दोस्त हैं तो आप ही से इंस्पायर होंगे ना। बाकी आपका अगर अलग से जैसे किसी के साथ कोई दोस्ती होती है वो अलग चीज़ है, मगर मैंने तुम्हें भी कभी अपनी फैंस के साथ, जैसे कहते हैं ना कि किसी भी नौयत की एक्सप्लॉयटेशन, वो मैंने कम से कम कभी नहीं देखिए देखा। भाई, जैसा उस्ताद वैसा शागिर्द, समझ रहे ना? तो मेरा तो हमेशा ये रिश्ता रहा। मुझे ये बताएं, और उसकी वजह क्या है जिब्रान? अब देखो, कोई बच्ची आती है, चाहे आपसे वो छोटी है, हम उम्र है, या कोई शख्स कहता है कि आप मेरी बेटी है, इसको आप ऑटोग्राफ दे दें। पहले ऑटोग्राफ होता था, अब ये सेल्फी आ गई है। सेल्फी में इवन लोग नज़दीक होते हैं, आके तस्वीर खिंचवाते हैं। किस कदर आपको वो एतबार देते हैं, मान देते हैं, आपको भी उसमें ट्रस्ट देते हैं। तो वो ट्रस्ट उसी तरह से मेरे ख्याल में तोड़ना नहीं चाहिए। वेरी ट्रू। नहीं, खूबसूरत बात की उन्होंने यार। सीखना चाहिए भाई, जो लोग को किसी भी कैपेसिटी में फेम मिलता है, ये तरीका होता है फेम को हैंडल करने का। तो मुझे ये बताएं कि वसी भाई,
फैंस हर किस्म के होते हैं और शायरों के बड़े शिद्दत पसंद फैंस होते हैं। तो कभी कोई ऐसा फैन जिसने कभी कोई ऐसी हरकत की हो कि यार आपको याद रहेगी, कि वैसे तो बहुत प्यार करने वाले अकीदत में और उसमें सब होता है, लेकिन ये ऐसा वाकया हुआ था कि यार मैंने कहा भाई ये क्या हो गया। हाँ यार, ये बड़े मज़े की बात की। और मैं जो इससे पहले बात कर रहा था मैं उसमें सिर्फ एक इजाफा कर दूं कि अब नहीं है कि अब मैं 50 क्रॉस कर चुका हूँ, मेरी एक बेटी है 20-22 साल की। नो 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 नो, आप अगर पुराने इंटरव्यूज़ भी निकाल के देख लें तो 19-20-22 साल का भी जब मैं था, और मैंने अपने इंटरव्यूज़ में हमेशा यही बात की। ये पहली अब नहीं कर रहा, ये मैंने मुझे लगा कि मैं ज़रूर करूँ। ये ना होगा अब देखे तो कहे कि लो जी बाबा हो गया थे। शुरू में भी बिल्कुल यही है। और यार कुछ चीज़ें ना हैरान कर देती। दो चीज़ें, वो एक मेरे फ़ैन के साथ नहीं था एक वाक़या, और एक वाक़या जो है एक मेरे फ़ैन के साथ था। मगर ये एंगल भी पोइट्री का कोई हो सकता है, या लोग आपकी कही हुई चीज़ को कैसे लेते हैं, कैसे, या आप जो भी कुछ परफॉर्म करते हैं, आप एक्ट करते हैं, आप शेर कहते हैं, आप पेंटिंग बनाते हैं, असल में उसको कोई नाम देना, उसकी तशरीह करना इंतहाई गैर मुनासिब बात इसलिए होती है कि हर शख्स अपने हिसाब से उसको परसीव करता है, और ऐसा ऐसा जहान खोलता है कि आप हैरान रह जाते हैं अगर वो आपको बताए कि उसने इसको कैसे लिया। क्या बात है। फॉर एग्जाम्पल, दो चीज़ें। मेरा एक शेर था, उंगलियां फेर के बालों में गुनगुनाते हुए आंचल की हवा दे मुझको, गुनगुनाते हुए आंचल की हवा दे मुझको, उंगलियां फेर के बालों में सुला दे मुझको। अच्छा, और ये एग्जैक्ट मैंने इसको एज प्योर रोमांटिक रीजंस की वजह से और उसमें मैंने कहा था। मेरा एक दोस्त है जो उसके दोनों तीनों भाई भी मीडिया में हैं, बड़ी टॉप पोजीशंस में हैं, सरगोदा के हम सारे दोस्त हैं, और नाम मैं नहीं लूँगा, मगर ऐसी बात नहीं मगर फिर भी मुनासिब नहीं है। मैंने शेर सुनाया ना तो वो बुरी तरह से फूट के रोना शुरू हो गया। इट वाज वेरी कंपोज्ड पर्सन, बहुत ही मजबूत आसाब का मालिक, बहुत ही वो। तो मैंने उससे पूछा चुप करा के, मैंने कहा जी क्या हुआ? तो मैं रास्ता भूल जाऊँ, सीधा है ना, यू टर्न यहाँ से, यू टर्न। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा जी क्या हुआ? अच्छा, अब वो जो मेरा ये जो दोस्त थे, ये अपने तीन भाई हैं, तीनों भाइयों में सबसे बड़े थे, ठीक है ना। तो उसने कहा यार मेरी माँ जैसे सब प्यार करती हैं, मुझसे भी प्यार करती हैं, मगर मैं बड़ा हो गया था तो मेरे जो बाकी दोनों भाई थे वो आज भी अपनी अम्मी की गोद में ना सर रख लेते हैं और वो बालों में उंगलियां फेरती हैं। तो मैं बड़ा हो गया था तो एक हिजाब सा आ गया, और मैं जब उनको देखता था तो मेरी ख्वाहिश होती थी कि मैं भी अम्मी की गोद में लेट जाऊं और मेरे बालों में उंगलियां फेरें। तो मेरा जहन बिल्कुल जैसे कहते ना भग से उड़ गया। मैंने कहा यार देखो कैसे एंगल जो है वो कैसे परसीव किया उसने। दूसरा अगेन वो भी बिल्कुल ऐसे ही था। वो एक नौजवान मुझसे मिलने आया, मेरा हाफजा का ठीक काम कर रहा, पुरानी बात है, कनाडा से मिलने आया। अब कंगन एक तो बिल्कुल ही एक प्योर रोमांटिक चीज है उसकी। वो सुना दे जरा एक बार। हाँ, अगर पूरी उस पे जाएंगे तो 4-5 मिनट चाहिए। मैं आपको आखिरी उसका वो सुना दूं जितना वक्त आपके पास हो। तो शॉर्ट करके सुना दूं या पूरी आपको नज़म? देखें पूरी नज़म सुनाएंगे आप। मैं आपको पूरी नज़म सुना देता हूँ, फिर मैं आपको वो वाकया सुनाता हूँ। दोस्तों ये वो नज़म आने वाली है कि बस तैयार हो जाएं आप। ये नज़म है, ये बहुत भारी है। रेडी? नहीं भारी नहीं, हमें तो बहुत भारी तुम्हें पता है ना, उर्दू में ना किसी और मानों में इस्तेमाल होता है। भारी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ये बात कमाल। नहीं ये स्लैंग वाला भारी है, हेवी यस, उस मानों में। तो काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, तू बड़े प्यार से चाव से बड़े। और जो हमारा मुश्तरका दोस्त है हसन, उसकी भी बड़ी यादें हैं हम सबकी इस नज़म से, बड़ी मेमोरीज हैं। काश में तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, तू बड़े प्यार से चाव से बड़े मान के साथ अपनी नाजुक सी कलाई में चढ़ाती मुझको, और बेताबी से फुर्सत के खज़ा लम्हों में तू किसी सोच में डूबी ही जो घुमाती मुझको, मैं तेरे हाथ की खुशबू से महक सा जाता। रात को जब कभी मूड में आकर मुझे चूमा करती, तेरे होठों की मैं हिद्दत से दहक सा जाता। रात को जब भी तू नींदों के सफर पर जाती, मरमरी हाथ का एक तकिया बनाया करती, मैं तेरे कान से लगकर कई बातें करता, तेरी जुल्फों को तेरे गाल को छेड़ा करता, मुझको बेताब सा रखता तेरी चाहत का नशा। सैयद जिब्रान, मुझको बेताब सा रखता तेरी चाहत का नशा, मैं तेरी रूह के गुलशन में महकता रहता, मैं तेरे जिस्म के आंगन में खनकता रहता।
کچھ نہیں تو یہی بے نام سا بندھن ہوتا, کچھ نہیں تو یہی بے نام سا بندھن ہوتا, کاش میں تیرے ہنسی ہاتھ کا کنگن ہوتا. اب آپ دیکھیں کہ یہ ٹوٹل مطلب, ایک منٹ یار مجھے مزے لینے دے. دیکھیں دوستوں میں ٹرانس میں چلا گیا ہوں. یہ آپ نے دیکھا یار, یہ میں آپ کو پتا ہے, یہ میں بار بار ریوائنڈ کر کے پیچھے جا کے نا یہ میں سنوں گا, اس میں سے میں اچھے شعر نکالوں گا اور یہ میں چیپوں گا وہاں جہاں ان کی ضرورت ہوگی. بڑی کامیابی ملے گی دوستوں. اور میں اپنے سارے بیچلر دوستوں کو یہ بولتا ہوں کہ یہ نظم جو ہے نا یہ آپ کا USP ہونا چاہیے. دس از دا گولڈ اسٹینڈرڈ فار آل دا اسپائرنگ رومانٹکس آؤٹ دیئر. بیوٹیفل یار, یہ آپ نے کیا قسم سے. اب یہ واز آل بیکاز آف المائٹی اللہ. اب یعنی کہ وہ جو آپ نے جو سوال کیا تھا نا, ویسے اس کا جواب کئی اور بھی کئی اس طرح کے واقعات ہیں, مگر یہ نسبتاً اور طرح کا واقعہ ہے. کسی نے آ کے گلدان مار دی ہو پھولوں کے. ہاں نہیں, اس نے آیا, وہ ایک نوجوان آیا میرے پاس اور آ کے اس نے میرے ڈرائنگ روم میں بیٹھا, میں ملنے گیا اسے, تو اس نے مجھے اس نے کہا جی وہ نظم آپ کی کنگن میری آپ مجھے سنا دیں تھوڑا سا. تو مجھے ہوتا کہ یار یہ اللہ نے ایک طرح سے یہ لوگوں کی امانت ہے. تو میں نے اسے سنائی, تو جتنی دیر میں سنا رہا تھا وداؤٹ ایگزیجریشن آپ کو بتا رہا ہوں, جتنا میرا وہ دوست رویا تھا اس سے 3 گنا وہ پھوٹ پتا, اس کو چپ کرانا مشکل ہو گیا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میری فیملی آئی کہ بھائی پتہ نہیں کیا ہو گیا, کوئی جھگڑا ہو گیا, کیا ہو گیا, کیا مسئلہ ہو گیا. اس نے کہا جی میری والدہ کو یہ نظم بہت پسند ہے. ارے یار کیا اٹیچمنٹس ہوتی ہیں. اور اس نے کہا کہ میں جب یہ نظم سنتا ہوں مجھے بالکل یہ لگتا ہے کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یہی فیلنگز میری اپنی ماں کے لیے ہے, کہ میں ایسے ہی ان کے جسم سے کا حصہ ہوتا, میں ان کے پاس ہوتا. اچھا میں بھی اگین میں نے کہا یار دیکھو کیسے اینگل جو ہے نکال لیتے ہیں, چونکہ لوگ نکال لیتے ہیں, اور بات بھی درست ہے. وہ ہر ایک کی اپنی ایک, کیونکہ محبت کو نا ہم بعض اوقات اس کو لمیٹڈ کر دیتے ہیں صرف میل فیمیل کی ٹپیکل اس کے اندر محبت میں, ورنہ محبت کے اتنے رنگ ہیں اور اتنے اینگلز ہیں, اتنے اس کے وہ ہیں. دوستو آپ سوری میں ان کی بات کر رہے ہیں, جو آپ دیکھ رہے ہیں نا, جو وسیع بھائی ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں, یہ مجھے کھانا کھلانے لائے ہیں, اور ہم جو ہے دیکھ رہے ہیں خان بابا تو یہ, اور خان بابا بند ہے. دوستو یہ وہ خان بابا نہیں ہے جس کی میں نے پیچھے ویڈیو ڈالی ہے پچھلے ہفتے, وہ مردان والا خان بابا ہے, یہ لاہور والا خان بابا ہے. اور اب ہمیں وہیں جانا پڑے گا جو عارف چٹخارا لے جا رہے ہیں. سو مجھے انہوں نے بڑی تعریف کی, کہا کہ دیسی جو ہے وہی کھاؤں گا سر. ہاں تو اب عارف چٹخارا ٹرائی کریں گے. دوستو کچھ گپ شپ یہاں لگی ہے, باقی گپ شپ ذرا ٹیبل پہ کھلی ذرا جگہ پہ بیٹھ کے باقی مزید 2-4 گپے لگائیں گے. ابھی ان سے 2-3 اور میں نے مست سننی ہے نظمیں, کام آنی, ہمارے بڑے کام پھنسے رہتے ہیں آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے تو ابھی کہیں مت جائیے. اب میں اس کو وہ سناؤں گا جس سے بیگم جو ہے نا وہ راضی رہے ان کی. یہ تو بہت ضروری ہے باس. دوستوں یہ ہے المعروف عارف چٹخارا ہاؤس, اور یہ ہے ایک گھوڑا. یہ تھا ایک گھوڑا. تو اب ہم آگے المعروف عارف چٹخارا, یہاں بیٹھ کے آرام سے وسیع بھائی کے ساتھ تھوڑی اور گپ شپ لگاتے ہیں. دوستو یہ توا چکن منڈنے لگا ہوں میں ابھی. دوستوں آرڈر ہو گیا, ہم بیٹھ گئے. وسیع بھائی نے زبردست آرڈر کر دیا, توا پیس, انڈا ٹکی اور ساتھ بھجے کے پائے بھی آ رہے ہیں. اچھا وسیع بھائی ایک بات بتائیں, آپ کی اپنی پرسنل, آپ نے تو اتنی زیادہ نظمیں لکھی ہیں, لیکن آپ کی اپنی پرسنل سب سے فیوریٹ نظم یا شعر یا کوئی جو ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ ہم تخلیق آپ کو کون سی؟ ہاں جو آپ کہتے ہیں یار دس از سم تھنگ ریئلی اسپیشل ٹو می فار اینی ریزن. وہ بڑا کلیشے قسم کا اس کا ویسے تو جواب ہے کہ وہ بچے اپنے سب کو پیارے لگتے ہیں, اور ہے بھی ایسے, یہ بات درست ہے. اور مگر دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں. جیسے میری ایک نظم جو میں نے اپنی ماں کے لیے لکھی ہے, اور میری پہلی کتاب میں لکھی, اس کا انتصاب بھی وہی تھا نا, یہ کامیابیاں عزت یہ نام تم سے ہے. اینڈ
since I know کہ آپ بھی اپنی والدہ سے بہت محبت کرتے ہیں, تو یہ کامیابیاں, عزت, یہ نام تم سے ہے, اے میری ماں میرا سارا مقام تم سے. تو آپ بتائیں میری بہت ساری نظمیں جو ہیں الحمدللہ وہ اردو بازار میں اور آپ شالمی وغیرہ چلے جائیں نا, تو فریم کرا کے نا وہ مطلب وہ سیل ہوتی ہیں, ہمیشہ ہوتی رہی الحمدللہ, بھی ہوتی ہے. مجھے سب سے زیادہ خوشی اس نظم کی ہوتی تھی, جب میں دیکھتا تھا نا کہ ماں والی نظم جو ہے وہ کوئی لے جا رہا ہے اور فریم ہوئی ہوئی ہے, تو مجھے بہت اس کی خوشی ہوتی ہے. اور پھر کنگن تو یقیناً چونکہ اس کی اپنی اہمیت ہے زندگی میں, اور بہت اللہ تعالیٰ نے اس کے طفیل بہت عزت افزائی کی, جسے کہتے ہیں بریک ملنا, دا بگ بریک. ہاں دا بگ بریک الحمدللہ. اور مطلب ایک ایسی چیز جو آپ سے اگر کوئی تخلیق کار اگر یہ کہے کہ لکھو اپنے لیے کیا لکھنا ہے, تو آپ کی وہ اتنا لکھنے کی بھی ہمت نہ پڑے, مانگنے کی بھی نہ پڑے. یہی اس کا کمال ہے کہ آپ اپنے حساب سے مانگ رہے ہوتے ہیں, وہ اپنے حساب سے دے رہا ہوتا ہے. ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے وہ چیز جو وہ دے دیتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ جیسے ابھی آپ جو نزدیک چیزیں کہتے ہیں نا, بعض اوقات آپ کا یہ آرٹسٹ کے ساتھ یہ ہوتا ہے, جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ جب ہم جو بھی کام آخری کر رہے ہوتے ہیں ہمیں بعض اوقات یہ لگتا ہے کہ یار تو اس کا کمال ہو گیا نا, مگر اب اس کو کم از کم 1.5-2 برس ہو گئے ہیں. تو اس لیے میں اس کے بارے میں بات کہہ سکتا ہوں کہ جیسے مختلف اشعار ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ میرے بننے کے بعد بھی شاید لوگوں کو کچھ یاد رہیں, کچھ کنٹریبیوٹ کر سکیں ان کی زندگیوں میں, کہیں کچھ تبدیلی بھی شاید لا سکیں, کہیں ان کو اپنے اظہار کے ذریعے فراہم کر سکیں. مگر جیسے آخری ایک غزل تھی, مجھے بہت اچھی لگتی ہے. میں نے اس میں بہت سارے جو کمپلیکس قسم کے جو مضامین ہیں ہسٹوریکلی, ان کو میں نے اس کے اندر شعر میں نٹ کیا ہے, جو کہ نسبتاً مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ ہسٹری کو یا ہسٹوریکل یا فلسفیکل چیزوں کو پوئٹک وے میں بیان کریں, کہ ایک انتہائی خشک اور سنجیدہ وہ ہے. پوئٹری بھی بہت سنجیدہ ہے, مگر اس میں خاص طرح کا رومانٹسزم ہوتا ہے, کھلا پن ہوتا ہے. اس قسم کا کمبینیشن جو ہے وہ کم یعنی کہ وہ ہوتا ہے. تو یا جیسے جو بہت بڑے یعنی کہ غیر معمولی لوگ ہوتے ہیں, جیسے غالب تھے یا میر تھے, ان کے یہاں تو آپ کو یہ ملتا ہے کہ ایسے ایسے پیچیدہ مضامین جو کہ جس کے اوپر پوری فلسفے کی پوری کتابیں لکھی جا سکتی ہیں, وہ انہوں نے شعر کے اندر بیان کیا, اور شعری خوبصورتی موجود ہے. وہ پوئٹک بیوٹی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوئی. کسی کو سمجھ آتی ہے اور طرح سے لطف ہوتا ہے, جس کو آدھی بھی سمجھ آتی ہے وہ شعری کا لطف لے رہا ہوتا ہے. تو میری ایک نظم غزل آخر میں جو الحمدللہ اس کو بھی بہت اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مقبولیت حاصل ہوئی. دنیا فریب تھی, غم دنیا فریب تھا, دنیا فریب تھی. اب یہ قرآن کی ایک آیت کا مفہوم ہے, اس سے میں نے یہ اس سے انسپریشن لی تھی. اس کی پہلے شعر کی قرآن میں باری تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اس کا مفہوم ہے کہ دنیا مکڑی کا جالا اور فریب ہے, وہاں سے آئی. تو اب اس کو بیان بھی کرنا ہے, اور پوئٹک وہ جو ہے اس کے اندر, دنیا فریب تھی غم دنیا فریب تھا, سچ پوچھیے تو سارا تماشا فریب تھا. اور جس کو میں طویل غزل میں 2-3 شعر سنا دیتا ہوں. جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص, جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص, جس کو میں ذرا سا بھی سمجھا فریب تھا. اور دیکھیں اب یہ جو شعر ہے, اگین یہ قرآن کی ایک آیت ہے جس کا مفہوم ہے کہ مفہوم اس کا یہ ہے کہ بعض چیزوں کو تم اپنے لیے اچھا نہیں سمجھ رہے ہوتے, اس میں تمہارے لیے خیر ہوتی ہے. کچھ چیزوں کو تم اپنے لیے اچھا سمجھ رہے ہوتے اور اس میں تمہارے لیے, اب اس سے انسپریشن ہے اس کی. تو اب اس قسم کے مضامین کو پوئٹک وے میں, تو جس کو میں سمجھ نہ سکا نیک تھا وہ شخص, جس کو میں ذرا سا بھی سمجھا فریب تھا. تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار, تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار, اس کا تیرے فریب میں آنا فریب تھا. تو نیور نو, زندگی آپ کو جس مشکل میں ڈال رہی ہے, کیا خبر اس مشکل سے پتہ نہیں کتنی آسانیاں ہوں, اور جس آسانی میں ڈال رہی ہے جس کو آپ بہت کامیابی سمجھ رہے ہیں, کیا خبر وہ کامیابی آپ کی نقصان کا باعث بنے. نیور نو. دوستو یہ میں ساری رات بیٹھا رہا ہوں نا یہاں پہ, یہ وہ بال گال آنکھیں, وہ جبران کے لیے بھائی ہے, وہ بال گال آنکھیں, وہ ڈمپل, وہ دل, وہ ہونٹ, وہ بال گال آنکھیں, وہ ڈمپل, وہ دل, وہ ہونٹ, کیسے تجھے بتائیں کہ کیا کیا فریب تھا. مر گئے دوستوں, کھانا آ چکا ہے, اور یہ فریب نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. یس, اب آپ سے اجازت چاہیے. تھینک یو ویری مچ وسی بھائی, گاڈ بلیس یو, خوش رہیں, آباد رہیں. دوستوں خوبصورت کیا باتیں, تو میں یقین کرے ساری رات بیٹھا رہوں تو ختم نہ ہو. پھر بھی دوبارہ ان کو کبھی پکڑوں گا, ایک اور ان کے ساتھ بیٹھ کے تسلی سے فل شعر و شاعری کا سیشن کریں گے. ابھی آپ سے اجازت چاہتا ہوں,
तवा चिकन जो है वो मेरा इंतज़ार कर रहा है। तो और जाने से पहले ताज़ा शेर सुन लीजिए आप। और आखिरी आवाज़ आप इनकी सुनेंगे, आखिरी शेर की मेरी तरफ से। फूल, उसने एक फूल जो बालों में लगाया हुआ है, उसने एक फूल जो बालों में लगाया हुआ है, बाग का बाग उसे देखने आया हुआ है।